बल्तिस्तान में धांधली हुई तो पाकिस्तान का सबसे ज्यादा ये नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। गिलगित बल्तिस्तान ग्वादर का गेटवे है। इस किस्म का धांधली हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप देखिए, मेरा कैंडिडेट है नगर से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट है जावेद हसन साहब। उसको वहां का ट्राइब्यूनल डिस्क्वालीफाई करने की कोशिश कर रहा है। हम हर फोरम पे चैलेंज करेंगे। ये नगर में दो भाई है, एक हमारा जावेद हसन साहब है और एक उसका भाई है। जावेद हसन साहब और उसका भाई एक ही कंपनी में है और जावेद हसन और उसका भाई दोनों इलेक्शंस भी लड़ रहे हैं। फर्क यह है कि एक भाई पीपल्स पार्टी से और एक भाई पीटीआई से। तो पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार जो उसी कंपनी उसी भाई के साथ है वो तो नाअहल, और पीटीआई का उम्मीदवार को लड़ने दे रहे हैं। ये तो वही ट्रेलर है जो हमने 2018 में देखा। हम ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी पे, सीपैक पे, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हकूक पे कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। और मैं आज आपसे वार्न कर रहा हूं, मैं खुद जा रहा हूं गिलगित बल्तिस्तान, मैं हर इलाका में जाऊंगा, मैं आपका इलेक्शन को खुद मॉनिटर करूंगा, अपना कैंपेन को खुद लीड करूंगा। और अगली धांधली हुआ, अवाम की आवाज नहीं माना गया, अवाम का मैंडेट नहीं माना गया, तो हम इलेक्शन के दूसरा ही दिन गिलगित बल्तिस्तान से इस्लामाबाद पहुंचेंगे। इस्लामाबाद में गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ बैठकर एहतजाज करेंगे कि आप उनके हकूक पे सौदा नहीं कर सकते। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में नारे नहीं लगाते। रुको, थैंक यू। बात कर रहे साथियों, आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये जदोजहद लड़ते हुए जमहूरियत के लिए, इंसाफ के लिए, साफ और शफाफ इलेक्शंस के लिए, अवाम के हकूक के लिए जदोजहद हम 3 नस्लों से लड़ रहे हैं। 3 नस्लों से लड़ रहे हैं। हमने अपने क़यादत से लेकर कारकुन तक की कुर्बानी दे चुके हैं। अब हमने ये फैसला कर लिया है कि कुर्बानी हमने काफी दिया है। अब आपको हमारा खून के साथ इंसाफ करना पड़ेगा और जमहूरियत को बहाल करना पड़ेगा। कोई और तरीका नहीं है इस मुल्क के अवाम का मसाइल हल करने के लिए। आपका शुक्रिया। ये बताइए, पाकिस्तान की एक तारीख है, हमने तो खिलाफ भी तहरीक चली। आखिरी मार्शल लॉ लगा जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और दीगर इत्तेहादी नवाज शरीफ के खिलाफ जीडीए और पाई साथ बनाकर तहरीक चला रहे थे, नतीजे में मार्शल लॉ लग गया। अब भी ये सिग्नलिंग हो रही है कि जो इसकी बात आएगी, कैसे यकीनी बनाएंगे कि मुल्क में मार्शल लॉ ना लगे, सिस्टम डीरेल ना हो, और जो आप चाहते हैं कि आपको इंसाफ भी मिल जाए और नए इंतखाबात भी हों, ये कैसे मुमकिन बनाएंगे? चेयरमैन, इसी में एक जिंदगी ले लें। एक सवाल अगर मैं ले सकता तो बेहतर होगा। इमदाद सुमरू साहब, आप जानते हो कि पाकिस्तान के अवाम के साथ ये वादा किया गया था कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से कि पाकिस्तान एक जमहूरी रियासत होगा, पाकिस्तान के अवाम आज़ाद होंगे, उनके आईनी हकूक होंगे, और उनका वादा जो कायदे आज़म का वादा था, हम आज तक उस वादा को पूरा नहीं कर सका। जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें ये 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया, अवाम को आवाज़ दिया, मेहनत कश को हुकूक दिया, उसको शहीद कर दिया गया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अवाम की आवाज़ बनी, पार्टी की परचम बुलंद की, जमहूरियत की जदोजहद लड़ी और उसको शहीद कर दिया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जानती है कि इस जमहूरियत की जदोजहद में कीमत बहुत भारी है, और हमारा पूरा कोशिश होगा कि इस मुल्क को, मेरे नौजवान कारकुनों को उस आमिराना दौर को फिर से नहीं देखना पड़ा। और हम कभी नहीं देखना चाहते हैं कि जो ज़िया उल हक के वक्त में होता था,
وہ پھر سے ہو جائے، مگر ساتھ ساتھ ہم یہ بالکل برداشت نہیں کریں گے کہ ایک سلیکٹڈ کے نام پہ، ایک کٹ پتلی کے نام پہ ایک جعلی جمہوریت چلایا جائے گا۔ ہم سمجھیں گے کہ یہ ہمارے کارکنوں کے ساتھ، جنہوں نے کورے کھائے ہیں، جنہوں نے جانیں دی ہیں، ان کے خون کے ساتھ ناانصافی ہوگا کہ ہم اس کٹ پتلی، نالائق، نااہل سلیکٹڈ حکومت کو جمہوری مانیں۔ ہم اس لیے اس تحریک پہ نکلے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ عمران خان سلیکٹڈ حکومت اور ان کے سہولت کاروں کو جب عوام کا طاقت ان کو نظر آئے گا، عوام کے مطالبات نظر آئیں گے، تو وہ عوام کے مطالبات پہ مانیں گے، جمہوریت بحال کریں گے، سلیکٹڈ کا سہولت کار بننا بند کریں گے، تاکہ ہم عوام کا مسائل حل کر سکیں۔ یہ لالا موسیٰ کے مقامی صاحب پریس کلب کی طرف سے ویلکم کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو بھائی۔ میاں صاحب نے جو اے پی سی کے پہلے اجلاس میں جو تقریر کی تھی کہ ہم عمران کو لانے والوں کے خلاف ہم لڑیں گے، آپ اس بیانیے سے متفق ہیں؟ دوسرا کہ آج قومی اسمبلی کا اور سینٹ میں اجلاس بھی انہوں نے رکھ لیا، وہ کوئی قانون پاس کر سکتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ بتائیں۔ جو قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس آج بلایا گیا ہے، یہ پھر سے ایک مذاق ہو چکا ہے۔ ہمارا پارلیمان کو جو سب سے بڑا فورم ہے، جہاں عوام کا مسائل حل ہونا ہے، وہاں ان کو اس ادارہ کو عزت نہیں دیا جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کس طریقے سے زبردستی دھاندلی کروا کے فیٹف کا لیجسلیشن پاس کروایا گیا، اور عمران خان چاہتا ہے کہ ہمارا پارلیمان، ہمارا نیشنل اسمبلی اس کا جلسہ گاہ بنے، اور وہ اتنا بزدل ہے کہ وہ صرف تقریر کرتا ہے جب میں موجود نہیں ہوں، وہ صرف تقریر کرتا ہے جب اپوزیشن کے ڈیسک خالی ہے۔ تو آج بھی شاید یہی اس کا کوشش ہوگا۔ وعدہ تو کیا تھا کہ ہر وینسڈے میں آؤں گا، آپ کا سوال کا جواب دوں گا۔ آج تک ایک سوال کا جواب نہیں دیا۔ وعدہ کیا تھا کہ یہ جمہوری طریقے سے چلے گا۔ آج تک ایک اس نے جمہوری روایت قائم نہیں رکھا ہے، اور اسپیکر صاحب کو، عمران خان کو اس ہمارا جو پارلیمان ہے اس کو جلسہ گاہ میں استعمال کرنے کو اجازت نہیں دینا چاہیے، جبکہ ہمارا پارلیمان کا سیشن 19 اکتوبر پہ ویسے ہی بلایا جا رہا ہے۔ اگر وہ خصوصی طور پہ عمران خان کے لیے 16 پہ ہمارا نیشنل اسمبلی سیشن اس لیے بلائے گا تاکہ وہ جلسہ کا تقریر کر سکے، تو وہ اپنا کرسی کا، اپنا عہدہ کا بھی توہین کرتا ہے۔ تو اس پہ ہم مزاحمت بھی کرتے ہیں۔ جہاں تک عمران خان کے لانے والوں کے خلاف جو جدوجہد ہم نے لڑنا ہے، ہم نے ہمیشہ، آج سے نہیں، کل سے نہیں، پچھلے 5 سال سے نہیں، ہمارے پارٹی کی بنیاد سے لے کے آج تک ہمارا یہی جدوجہد ہے، یہی ہمارا کوشش رہا ہے کہ اس ملک میں صاف و شفاف الیکشنز ہو، کہ اس ملک میں ہر ادارے اپنا ہی کام کرے، کہ ہمارا فوج کو پولنگ سٹیشنز کے بجائے ہمارا بارڈرز پہ ہونا چاہیے، ہمارا چیف جسٹس اور ججز کو ڈیمز بنانے کے بجائے ہمارا عوام کو انصاف دلوانا چاہیے، اور ہمارے سیاستدانوں کو اپنے آپ کو، اپنے اداروں کو مذاق بنانے کے بجائے ہمارے عوام کا مسائل حل کرنا چاہیے۔ یہ ہمارا موقف ہے۔ یہ بتائیے کہ پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے، ایک مقصد تو اس کا حکومت کا خاتمہ ہے، لیکن اس کے بیونڈ کیا مقاصد ہیں باقی؟ مطلب وہ بھی اگر پبلک کے سامنے ہو تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ہمارا جو مقصد ہے، ہمارا جو مطالبات ہے، وہ پبلک کے سامنے ہے۔ وہ ہمارا اے پی سی کا جو ڈاکیومنٹ ہے، جو اے پی سی پاکستان پیپلز پارٹی نے بلایا تھا، جس پہ سارے جماعتیں نہ صرف اکٹھے ہوئے مگر ہمارا جوائنٹ ریزولوشن نکلا تھا، اور اس میں ہم بالکل واضح ہیں کہ ہمارا ٹارگٹس کیا ہے، ہمارا گولز کیا ہے، اور ہم اسی راستے پہ چلے ہیں جو اے آر ڈی اور سی او ڈی کا مشن تھا، جو ایم آر ڈی کا مشن تھا، اور آج ہم اس سلیکٹڈ نظام کے خلاف پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم پہ اسی طریقے سے چل رہے ہیں۔ جو گپتی ترجمان ہے وہ گاہ بگاہ پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں، لیکن پی ڈی ایم جلسے میں فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ
आधे ग्राउंड में लगाया है, इस पर आपका क्या कहना है? कौन? फैसल हसन चौहान का कहना था कि जो स्टेज मैं नहीं जानता हूँ ये कौन है। आधे ग्राउंड में लगाया और कुर्सियों में काफी ज्यादा है। अच्छा, मैंने तो ये सर मैं तो अभी तक मैंने खुद जलसा नहीं देखा, मगर मुझे मैं आपको ये बता सकता हूँ कि कल हमें सियालकोट से लेके लाला मूसा पहुंचने में 3 घंटे लगे थे। आपको पता है कि ये रास्ता इतना लंबा नहीं है। मरियम शरीफ साहिबा भी लाहौर से निकल रही है, मौलाना फजल रहमान साहब भी अपना काफिला का क़यादत कर रहा है। मैंने सुना था कि कल रात से हमारा जलसागाह तो भर गया है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला पूरा पाकिस्तान को नजर आएगा कि पूरा पाकिस्तान एक तरफ है, पूरे पाकिस्तान के नुमाइंदे गुजरेवाले में हैं और एक आदमी एक तरफ इस्लामाबाद में बैठा है। फैसला अवाम को करना पड़ेगा, अवाम को करना पड़ेगा कि उनके मसाइल कौन हल कर सकते हैं। साहब, जब भी कोई तनाज़ा पैदा होता है तो उसका हल बातचीत के जरिए होता है। अपोजिशन में किस पार्टी को यह मैंडेट हासिल है कि कोई ऐसी नौबत जब आएगी तो वो बातचीत करेगी? हमने उसी नौबत का या ऐसे कोई कॉन्वर्सेशन नहीं हुआ है, बट आई डू एग्री विद यू कि हम जमहूरी लोग हैं, हमारे पास कोई बंदूक नहीं है। तो जहां एहतजाज, जहां धरना, जहां पार्लियामान में जो हमारा प्रोसीजर्स, वो सारे के सारे हमारा जमहूरी टूल किट के टूल्स है। तो डायलॉग भी जमहूरियत की और जमहूरी टूल किट की एक टूल है जो जमहूरी पार्टीज अपनाते हैं। बिलावल साहब, ये डायलॉग उन इदारों से होगा जो अपने दायरा कार से बाहर निकल गए हैं, या वो जिनको आप सिलेक्टेड कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप? सब खैरियत से हो? आप इधर आए हो? अभी मैंने आपको देखे हैं। देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो मौक़िफ़ ये हमेशा से रहा है। हम पार्लियामान का एहतराम करते हैं। हम इसका सोच ही नहीं सकते कि हम पार्लियामान को घर भेजें। हम चाहते हैं कि सारे के सारे जमहूरी तरीके अपनाया जाए, हम अपना एहतजाज का तरीका अपनाया जाए, हम अपने नो कॉन्फिडेंस के जो जमहूरी टूल्स, आइनी लीगल टूल्स अवेलेबल है, चाहे वो पंजाब के असेंबली में हो या नेशनल असेंबली में हो या स्पीकर साहब के खिलाफ हो या वजीर आजम के खिलाफ हो, वो सारे अपनाया जाए, वो सारे एग्जॉस्ट किया जाए। फिर हम इस किस्म के, अगर हम नाकाम तब भी रहे, फिर हम इस किस्म के एक्सट्रीम पोजीशंस पे भी मजबूर होकर सोच सकते हैं। आज हम भी इस्लामाबाद से आए हैं। इस्लामाबाद से लेके लाला मूसा तक रास्ते में सिर्फ एक जगह पर हमने पीपल्स पार्टी का कैंप देखा और एक जगह पर हमने नून लीग का कैंप देखा। कोई कैंप नहीं था, कोई बैनर्स हमने नहीं देखे। ऐसी तहरीकों में अमूमन बैनर्स। मैं आपको बस आपका बहुत शुक्रिया। मैं एक एडवाइस दूंगा आपको कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करने के लिए या कवर करने के लिए एक दिन से पहले ज़रूर पहुंचा जाए, और फिर आपको नज़र आता कि ना सिर्फ पीपल्स पार्टी के कारकुन मगर नून लीग के कारकुन पूरा पंजाब में बैनर्स, पोस्टर्स, फ्लैग्स, कैंप्स तो लगाते रहे, लेकिन उनके पीछे पीछे वो गैर सियासी पंजाब की पुलिस, जिनके 6 IGs तब्दील हो चुके हैं, वो उनके पीछे पीछे इमरान का टाइगर फोर्स बन के FIRs काट रहे हैं, बंद कर रहे हैं। लेकिन आपको नजर आएगा, आपको गुजरांवाला में नजर आएगा, अब रास्ते में नजर आएगा कि पाकिस्तान के अवाम कहां खड़े हैं और इमरान खान कहां खड़ा है। एक मिनट यार, एक मिनट, इस तरह नहीं। ये तो हुकूमत अब इतना बुखला चुका है, इतना हिल चुका है, और हमारा पहला जलसा भी नहीं हो चुका है, पहला जलसा भी नहीं हो चुका है। और आज आप खुद कह रहे थे कि हर दिन कोई हुकूमती रहनुमा टीवी पे है, इमरान खान दूसरा स्पीच करके कहीं जाके रो रहा है, वो बुखलाहट का शिकार है। अगर कोई टॉपिक है तो PDM का जलसा, अगर हुकूमत का एजेंडा है, वो तो नहीं कह रहे कि हम महंगाई को कैसे कम करें, बेरोजगारी को कैसे कम करें, आवाम के मसाइल को कैसे हल करें। अगर इमरान खान की ज़हन में कुछ है, वो PDM है, वो पीपल्स पार्टी है, वो मुस्लिम लीग नवाज है, वो मौलाना फजल रहमान है। तो हम समझते हैं चल एक खातून है लेके फिर 8 लाइन्स पहले मौलाना फजल रहमान साहब लेते रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैज बीन ऑलवेज अपनो आइडियोलॉजी और इस तरह की जमात रही है। आपको
का प्लान? I think that the balancing act for the Pakistan People's Party is far more difficult and challenging, and I think that's because the Pakistan People's Party has a particularly heavy legacy to carry, and we are the only political parties whose founding qiyadat was assassinated, adalti qatl hua isi ladai mein, جس کے دوسرا پھر قیادت شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو اسی لڑائی میں شہید ہوا. ہم نے یہ مسلسل دیکھا ہے، آج بھی نہیں لیکن ماضی میں بھی دیکھا کہ احتجاج بھٹو شہید کے خلاف ہوا، PNA کا مہم چلا، لیکن جب سیاسی فیصلہ بھی ہو چکا تھا غیر جمہوری قدم پھر بھی اٹھایا گیا. ہم تو اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ہمیشہ کوشش رہا ہے، آگے بھی رہے گا کہ جیسے ہم اس جمہوریت کو بحال کر سکتے ہیں، کیسے ہم اپنے عوام کے جو حقوق ان کا آئین میں ان کو گارنٹی کرتے ہیں وہ ہم دلوا سکتے ہیں، وہ ہمیشہ ہمارا جد و جہد ہوگا. لیکن ہم کبھی بھی نہیں اپنا جو پرسنل وکٹری کے لیے یا کوئی شارٹ ٹرم گین کے لیے اس سسٹم کو نقصان پہنچانے دیں گے، جمہوریت کو نقصان پہنچانے دیں گے. اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ مسلسل کوشش کرنا چاہیے کہ جمہوریت کی بہتری کے لیے، مگر جتنا بھی کمزور، جتنا بھی ٹوٹی پھوٹی آپ کی رہی جمہوریت ہے، آمریت سے تو بہتر ہے. آگے بڑھے گا تو یہ عوام میں یہ رائے ہے کہ یہ اس کو لیڈ کر رہی ہے سیانی کو نہیں دے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں پنجاب میں اس رائے کے ساتھ جب آپ آگے بڑھیں گے تو وفاق میں آپ اس سطح پہ جا سکیں گے کہ اگلی باری نون لیگ لے گی یا پیپلز پارٹی؟ اور دوسری طرف اداروں کے ساتھ بھی ٹکراؤ ہو رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ، تو اس سینیریو میں آپ کا کیا آگے جو ہے وہ طریقہ کار ہوگا، وے فارورڈ کیا ہوگا؟ جہاں تک بیانیہ ہے، ہم سب عوام کی بیانیہ لے کے نکلے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہر جماعت کا اپنا منشور بھی ہے، ہر جماعت کا اپنا منشور بھی ہے، اور ہمارا منشور ان ایشوز پہ جن کے لیے ہم آج چل رہے ہیں وہ تو 1970 سے لے کے آج تک وہی ہے، اور 1970 سے لے کر اب تک وہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم جمہوری طریقے سے، پرامن طریقے سے یہ جو جد و جہد ہے یہ اس میں ہم کامیاب رہیں. اور میں امید رکھتا ہوں کہ عمران خان کے سہولت کار کو یہ احساس ہوگا کہ پاکستان پہ جو نقصان ہو رہا ہے، عوام جو بوجھ اٹھا رہے ہیں، عمران خان از ناٹ ورتھ اٹ. ڈیموکریسی، our country, our society is at stake, and ہمیں سب مل کر اس کا حل کرنا ہے، اور اس کا حل صرف اور صرف جمہوریت میں ہے. ساقی صاحب، یونس ساقی صاحب، ایک منٹ جی میرے بھائی. ہیلو، آپ بیٹھے. یونس ساقی صاحب. اب ہم احتجاجی اتحاد ہے. جب ARD بھی بنا تھا تب بھی ہم ایک دوسرے کے مقابلے میں الیکشنز لڑ رہے تھے، اور آج ہم پاکستان کے لیے، جمہوریت کے لیے ایک پیج پہ کھڑے ہیں، سنگل پوائنٹ ایجنڈا پہ، اور کل ہم آمنے سامنے ہوں گے، الیکشنز بھی لڑ رہے ہوں گے. یہ جمہوریت کا طریقہ ہے، یہ جمہوریت کا ایک روایت ہے. اور پاکستان میں مختلف جماعتوں ہیں جن کا اپنا منشور ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، ANP، بلوچستان نیشنل پارٹی، قومی وطن پارٹی، ہمارا سب کا اپنا منشور ہے، اپنا تاریخ ہے، مگر ایک پوائنٹ ایجنڈا پہ کہ ہمارے ملک میں جمہوریت کو بحال ہونا چاہیے، ہمارا عوام کو آزاد کروانا چاہیے، عوام کو جو حقوق ہم نے وعدہ کیا ہے آئین میں ان کو دلوانا پڑے گا. اس حد تک ہم سب ایک ہے. When we have the rules of the game are fair, when election rules are fair, when parliament is fair, when our system is fair, تو پھر ہم آمنے سامنے بھی لڑیں گے. ایک منٹ آپ کی طرف آ رہے ہیں ساقی صاحب. یونس ساقی صاحب. اچھا چلیں. ایک سر، ایک آپ کا سوال ہے ساقی.
चीमा साहब मैं बताता हूँ, आप लोकल लाला मूसा के हैं, आपका हक है, बिल्कुल आपको सवाल देते हैं। यूनुस, 1 मिनट भाई, बेटा आपका काम नहीं है, यहाँ प्रेस की बातें हो रही हैं। मेरे कारकुनों पे जुल्म हो रहा है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। पुलिस ब्रूटैलिटी, आम आदमी, अगर आपने जुल्म करना है तो हम सब हैं, बड़े बड़े कायदीन आपके सामने हैं, मगर आप हमारे गरीब कारकुन पे इस किस्म का जुल्म, बस कर तरीके इंसाफ उसका नाम है, ये नहीं होना चाहिए। सॉरी भाई, गवर्नमेंट goes back on what? अगर इमरान खान हुकूमत पीछे हटती है तो अपोजिशन की क्या असेंबली होगी इसके बाद? Sorry? सर कह रहे हैं अगर गवर्नमेंट स्टेप डाउन कर जाती है तो फिर अपोजिशन की फिर क्या अगली असेंबली होगी? फिर अपोजिशन को अवामी हुकूमत बनाना पड़ेगा, जिसमें हम इलेक्शन रिफॉर्म्स फोरम करके फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवा के अवाम को फैसला करने दे कि उनके हुक्मरान कौन होंगे, उनके मसाइल कौन हल करेंगे, उनके नुमाइंदे कौन बनेंगे। जी चीमा साहब, चीमा साहब, चीमा साहब, आप चीमा साहब बताओ लो, चीमा साहब लोकल नहीं, हम सर अगर हम अपना एजेंडा पे, अपना मकसद पे कामयाब होते हैं, जमहूरियत बहाल होता है, इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज तो आमने सामने इलेक्शंस लड़ेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUIF भी आमने सामने इलेक्शंस लड़ेंगे। ये तो हमेशा ऐसे ही रहा है। जी अफजाल पंडित साहब, आपका सवाल हो गया, आपका सवाल हुआ पहला आपका सवाल। आपने तमाम अदारों का कि अपनी हदूद में रह के काम करना, नहीं लेकिन पिछले दौर में जब साबिक दौर में कोई जो एहतजाज है वो गुजरात वाले खत्म हो जाता था, कोई इस्लामाबाद खत्म हो जाता था, तो काइंडली जब आप तमाम मुतहदा अपोजिशन इकट्ठी हो गए तो ये एहतजाज कहाँ खत्म होगा? हमारा एहतजाज, अगर हमारा जो प्लान है जो हमने आपके सामने रखे हैं, उसका वाज़ेह एक शेड्यूल है, जिसमें अगर हमारे मुतालबात एक हद तक, एक वक्त तक नहीं पहुंचे तो हमारा रुख तो इस्लामाबाद ही होगा। लेकिन मैं समझता हूँ इस हद तक तो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हो कि हमें तो इस्लामाबाद तक पहुंचना नहीं पड़ेगा, इस्लामाबाद से बहुत ही पहले ये हुकूमत घर चले जाएगी। थैंक यू।